अस्सलाम वालेकुम। ABN न्यूज़ के साथ मैं हूं तुराब नकवी। हेडलाइंस आपने जानी। सबसे पहले आपको खबर दें, अमेरिका की पाकिस्तान के ऑपरेशन अज़्म इस्तेहकाम की हिमायत। तर्जुमान अमेरिकी महकमा खारजा मैथ्यू मिलर ने कहा, सवात वाक़े की रिपोर्ट्स पर शदीद तशवीश है। हमें मुतासरा शख्स के ख़ानदान से हमदर्दी है। हमने मजहब के नाम पर तशद्दुद पर पहले भी तशवीश का इजहार किया है। इज़हार राय पर तशद्दुद का रास्ता इख्तियार करना पाकिस्तान समेत कहीं काबिल कबूल नहीं। मजहबी आज़ादी धारे और इज़हार राय पर कदगनों की मजम्मत करते हैं। खबर दे रहे हैं आपको, अमेरिका की पाकिस्तान के ऑपरेशन अज़्म इस्तेहकाम की हिमायत। तर्जमान अमेरिकी महकमा खारजा मैथ्यू मिलर ने कहा, पाकिस्तानी अवाम दहशतगर्द हमलों के शदीद मुतासर है। इंसदाद दहशतगर्दी में अमेरिका और पाकिस्तान का मुश्तरका मफाद है। लतीफ़ खोसा ने कहा है, ये कौम आइन और मुल्क से भोंडा मजाक ना करे तो बानी PTI बाहर आ जाएंगे। बानी PTI पर अब कोई नया केस बनाएंगे तो उसकी कोई आइनी हैसियत नहीं होगी। बानी PTI डील नहीं करेंगे, वो हकीकी आज़ादी हासिल करके रहेंगे। अगर नया केस बना तो कौम और बिफट जाएगी। भोंडा मजाक न करें कौम से, मुल्क से, आइन से, जमहूरियत से, बुनियादी हकूक से, इंसानी हकूक से। तो इमरान खान को भी बाहर आ जाना चाहिए। उस पे ऊपर अब अगर कोई केस करते हैं तो उसकी कानूनी आइनी क्या हैसियत होगी। इमरान खान तो डटा हुआ है, वो तो ना डील करेगा। वो भले वो कहता है मैं अवाम को हकीकी आज़ादी दिला के रहूँगा। जितना जेल में रखेंगे उतना ही रिएक्शन जो है अवाम का, वो न सिर्फ हमदर्दी से नफरत में बढ़ता जाएगा इनके खिलाफ, नफरत से फिर बगावत में बढ़ता है। जमहूरियत की जरूर बात करनी है लेकिन इंट्रा पार्टी इलेक्शन नहीं करवाना। सुप्रीम कोर्ट में मखसूस नशिस्तों से मुतल्लिक केस में चीफ जस्टिस के रिमार्क्स। कहा, एक सियासी जमात के मंशूर में अकलियती खाना शामिल नहीं तो अकलियतों की लिस्ट नहीं दी जाएगी। जस्टिस अथर नल्ला बोले, आज भी 8 फरवरी को होने वाले इंतखाबात में बेज़ाब्तियों की दरख्वास्त अल्तवा है, इसे समाअत के लिए मुकर्रर होना चाहिए। अदालत ने इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान से PTI की तरफ से जमा करवाई गई मखसूस नशिस्तों की फहरिस्त भी तलब कर ली। चीफ जस्टिस की जेर सदारत 13 रुकनी फुल कोर्ट बेंच ने कौमी असम्बली मखसूस नशिस्त केस की समाअत की। दौरान समाअत जजेस ने रिमार्क्स दिए कि मुतनासिब नुमाइंदगी के असूल से हटकर नशिस्तें नहीं दी जा सकती। चीफ जस्टिस ने कहा, पहले दिन से तशवीश थी कि PTI केस में फरीक है, ना कोई मुंतखब नुमाइंदा। अगर प्राइस बॉन्ड खरीदा ही नहीं तो प्राइस बॉन्ड निकल कैसे आएगा? खरीदना तो जरूरी है ना। अगर कोई मेंबर नहीं या नशिस्त खाली है तो ज़िमनी इंतखाबात हो जाएंगे। जस्टिस मुनीब अख्तर ने रिमार्क्स में कहा, PTI उम्मीदवारों की मखसूस नशिस्तें देने के लिए अलग असूल अपनाया गया। इलेक्शन कमीशन इस मामले की तस्दीक करे तो केस नया रुख इख्तियार कर सकता है। जस्टिस जमाल मुदखिल ने रिमार्क्स में कहा, इलेक्शन कमीशन के पास तो अरकान असम्बली को आज़ाद डिक्लेयर करने का इख्तियार नहीं, पार्टी वाबस्तगी जाहिर करके जमात तब्दील करने वाला नाअहल तस्वर होगा। जस्टिस मंसूर अली शाह ने कहा कि सारा मामला शुरू ही सियासी जमात के उम्मीदवारों को आज़ाद करार देने से हुआ। इलेक्शन कमीशन ने कैसे अखज़ किया कि उम्मीदवार तहरीक इंसाफ के नहीं बल्कि आज़ाद हैं। जस्टिस याया अफरीदी ने कहा, किसी उम्मीदवार के साथ जबरदस्ती नहीं की जा सकती कि नोटिफिकेशन के 3 रोज बाद वो किसी और जमात में शामिल हो जाए। जस्टिस अतर मिनल्ला ने रिमार्क्स दिए कि मसला इलेक्शन कमीशन के 2 फरवरी के ऑर्डर से पैदा हुआ है। अदालत के फैसले की गलत तशरीह की, इस बात पर नताइज लोग क्यों भोगते हैं? लापता अफराद के केसेस हैं, बुनियादी हकूक की पामालियां हो रही हैं। हमने बतौर सुप्रीम कोर्ट सर रेत में दबा लिए हैं, हमें किसी दिन तो कहना होगा बस बहुत हो गया। जस्टिस मुनीब अख्तर ने रिमार्क्स दिए, इलेक्शन कमीशन कोई और निशान देकर कह देता उम्मीदवार PTI के हैं। जस्टिस अतर मिनल्ला ने कहा, इंतखाबी निशान से मुतालिक फैसला सुप्रीम कोर्ट ने दिया। चीफ जस्टिस काजी फाइज ईसा बोले, वो फैसला इंट्रा पार्टी इलेक्शन का था, इंतखाबी निशान का नहीं। अदालती फैसले पर रिमार्क्स नहीं आने चाहिए। नजर सानी जेर समाअत है, सियासी जमातों में कोई जमहूरियत नहीं चाहता, सिर्फ बल्ले के इलेक्शन की बात की जा रही है। केस की समाअत जुमरात तक मुलतवी कर दी गई। आगे बढ़ें और आपको बताएं, वफाकी काबीना ने ऑपरेशन अज़्म इस्तेहकाम की मंजूरी दे दी। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ की ज़ेर सदारत वफाकी काबीना इजलास में नेशनल एक्शन प्लान की एपिस कमेटी के फैसलों की तौसीक कर दी गई। वज़ीर आज़म का कहना था, अज़्म इस्तेहकाम ऑपरेशन माजी की तरह बड़े ऑपरेशन से मुख्तलिफ है। ऑपरेशन मखसूस इलाके में नहीं होगा, आबादियों की नकल मकानी नहीं होगी, इंटेलिजेंस की बुनियाद पर दहशतगर्दों के खिलाफ कार्रवाई होगी। अज़्म इस्तेहकाम एक कौमी विजन है जिसमें सियासी, सफारती और दीगर पहलू भी होंगे। वज़ीर आज़म ने बजट इजलास के दौरान वज़रा को पार्लियामेंट में हाजिरी यकीनी बनाने की हिदायत कर दी। ऑपरेशन अज़्म इस्तेहकाम की हिमायत नहीं करते, तहरीक इंसाफ डट गई। कौमी असम्बली में अपोजिशन लीडर उमर अयूब ने मीडिया से गुफ्तगू में कहा, हम चाहते हैं कि ऑपरेशन के लिए पहले सूबाई हुकूमत को एतमाद में लिया जाए
اپوزیشن لیڈر عمر ایوب کا کہنا تھا کہ عوام پر کسی بھی قسم کا آپریشن قبول نہیں، ہم نے بہت قربانیاں دی ہیں، سارے کا سارا نزلہ خیبر پختونخوا اور بلوچستان کی عوام پر گرانے کی کوشش کی جا رہی ہے۔ وزیر اعظم کہتے ہیں سرمایہ کاری کے لیے آپریشن چاہیے، پاکستان میں سرمایہ کاری اس لیے نہیں آ رہی کیونکہ یہاں قانون اور آئین نہیں، ایک ملک میں دو قوانین نہیں چلنے دیں گے، معاملہ پارلیمنٹ میں لائیں، ان کیمرہ بریفنگ دیں۔ وزیر دفاع خواجہ آصف نے کہا ہے کہ آپریشن عزم استحکام ماضی کے ملٹری آپریشن سے مختلف ہوگا، انٹیلیجنس بیسڈ آپریشن ہوں گے، اس آپریشن میں بستیوں کو خالی نہیں کرایا جائے گا، چند دنوں میں طریقہ کار واضح ہو جائے گا، آپریشن پوری قوم کے تعاون سے ہوگا، پی ٹی آئی سمیت تمام جماعتوں کے تحفظات دور کریں گے، قومی اسمبلی اور سینٹ میں بحث کی جائے گی اور اتفاق رائے پیدا کیا جائے گا، آپریشن کی فائنانشل سپورٹ میں صوبوں کو حصہ ڈالنا ہوگا۔ لاہور میں پریس کانفرنس کرتے ہوئے انہوں نے مزید کہا کہ وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا نے دبے الفاظ میں آمادگی ظاہر کی ہے۔ یہ خدشات درست نہیں ہیں ان آپریشنز میں یا ان آپریشنز میں جو میں نے جن کا نام لیا ہے، رائے نجات، رد الفساد اور ضرب عزم جو ہے، اس میں یہ ایک بڑا بنیادی جے یو آئی یا اے این پی یا پی ٹی آئی کی طرف سے جو تشویش کا اظہار کیا جا رہا ہے، وہ ان کی تشویش کو جو ہے ہم ضرور ایڈریس کریں گے۔ صرف جو دہشت گردی کی بڑھتی ہوئی ایک لہر پچھلے چند ماہ سے چل رہی ہے، ہم اس کا مقابلہ کرنا چاہتے ہیں اور اس کو ختم کرنا چاہتے ہیں۔ کے پی کی حکومت جو ہے، میں وہاں پہ موجود تھا، چیف منسٹر صاحب نے کوئی اختلاف نہیں کیا، بلکہ انہوں نے دبے لفظوں میں یہ کہا ہے کہ ہم اس کو سپورٹ کریں گے، اس ایکشن کو جو ہے، کیونکہ مینلی یہ کے پی میں اور بلوچستان میں اس پہ عمل درآمد ہوگا۔ آپریشن عزم استحکام نئی بحث چھڑ گئی، حکومت اور اپوزیشن بیانات میں تضاد ہوگا یا نہیں، اگر ہوا تو کن بنیادوں پر ہوگا، جانتے ہیں اسلام آباد سے زاہدہ راؤ کی رپورٹ میں۔ آپریشن عزم استحکام سے پہلے پی ٹی آئی سمیت بعض سیاسی جماعتوں کو اعتماد میں نہ لیے جانے کا شکوہ کس حد تک درست ہے اور اس کے آپریشن کی کامیابی پر کیا اثرات مرتب ہوں گے، آئیے جانتے ہیں اراکین پارلیمنٹ سے۔ ان کو بولے نہیں چلے گا، یہ ہمارا ملک ہے، آپ ہمارے ملک کو کسی کو بیچ نہیں سکتے، آپ ہمارے لوگوں کا خون بہا کے کسی سے پیسے نہیں لے سکتے، کسی کے ساتھ ڈیلے نہیں کر سکتے، ہم نہیں ہونے دیں گے۔ ان سب کو ذہنی علاج کی ضرورت ہے، مجھے تو لگتا ہے ان کے چیف منسٹر نے کوئی میٹنگ میں بات نہیں کی، تو یہ تو ان کا پارٹی کا انٹرنل معاملہ ہے، اس سے بات پوچھ کریں، اس سے پوچھیں۔ ہم تو اس کے خلاف ہے، ہم تو اس کو ریجیکٹ کرتے ہیں، اور نقصان ہو اگر مخالف کو ہو تو الگ بات ہے، لیکن یہ پبلک کو ہوتا ہے تو وہ سمجھا دے کہ ہم کس قسم کا آپریشن کرنا چاہتے ہیں، اگر پارٹی مان لے تو ٹھیک ہے۔ لا اینڈ آرڈر سچویشن پورے پاکستان میں خراب ہے، لیکن یہ خاص کر کچھ علاقے ایسے ہیں کہ وہاں کے لوگ بھی سفرر ہیں، نہ ان کو اعتماد میں لیا گیا نہ پارلیمنٹ کو، تو ڈیفینیٹلی پھر اس طرح کویسچن مارک تو ہوگا۔ حکومت کا کہنا ہے کہ ہم نے تحریک انصاف سمیت تمام سیاسی جماعتوں کو اعتماد میں لیا، کمیٹی میں تو کسی نے کوئی اعتراض نہیں کیا، واویلا کرنے کا کیا فائدہ۔ دوسری جانب اپوزیشن کا کہنا ہے کہ ہم تب تک آپریشن کی حمایت نہیں کر سکتے جب تک ٹی آر اوز طے کرنے کے ساتھ ساتھ عوام اور پارلیمنٹ میں بیٹھے نمائندوں کو اعتماد میں نہیں لیا جاتا۔ کیمرہ مین قمر شہزاد کے ساتھ زاہدہ راؤ، ABN نیوز، پارلیمنٹ ہاؤس، اسلام آباد۔ پی ٹی آئی کا قبائل امن جگہ کے بعد موجودہ صورتحال پر آل پارٹیز کانفرنس بلانے کا فیصلہ، وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا علی امین گنڈاپور کانفرنس میں تمام سیاسی جماعتوں کو مدعو کریں گے، کانفرنس کی تاریخ اور وقت کا تعین جلد کیا جائے گا۔ وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا کے مشیر برائے اطلاعات و تعلقات عامہ بیرسٹر سیف نے کہا ہے کہ پی ٹی آئی کے زیر انتظام قبائل امن جرگہ آج ہوگا، جرگے میں قبائلی مشیران سمیت پی ٹی آئی کے مرکزی اور صوبائی قائدین شرکت کریں گے، جرگے میں قرارداد پاس کی جائے گی جو بعد میں وزیر اعلیٰ کو پیش کی جائے گی، قرارداد پارلیمنٹ اور خیبر پختونخوا اسمبلی میں بھی پیش کی جائے گی۔ آئی ایم ایف کے ساتھ مل کر بجٹ بنانا پڑتا ہے، وزیر اعظم شہباز شریف کا اعتراف، کہتے ہیں اخراجات میں کمی کے لیے وفاقی حکومت اقدامات کر رہی ہے، ڈاؤن سائزنگ رائٹ سائزنگ کے حوالے سے کمیٹی بن چکی، پی ڈبلیو ڈی کے خاتمے کا اعلان ہو چکا، ادارے میں 50 سے 60% کرپشن ہوتی ہے، جنوبی پنجاب میں حکومت انقلابی منصوبے شروع کر رہی ہے، پنجاب نے اپنے وسائل سے وفاق میں منصوبے بنائے۔ آنریبل جو فائنانس منسٹر ہیں ان کی سربراہی میں ڈاؤن سائزنگ اور رائٹ سائزنگ کے حوالے سے ایک کمیٹی بن چکی ہے، اور وفاقی حکومت کے منصوبے تھے، پنجاب نے اپنے وسائل سے یہ منصوبے بنائے۔ پاکستان ورکس ڈپارٹمنٹ ہے، اس کے خاتمے کا اعلان ہو چکا ہے، اور وہ صرف ان کی تنخواہوں کا معاملہ نہیں، اس کا جو ڈیولپمنٹ جو اینول جو فائنینشیل لے آؤٹ ہے،
اصل کرپشن تو وہاں ہوتی ہے جو 50 سے 60% تک بالکل آپ بلا خوف تردید یہ کہہ سکتے ہیں کہ وہاں پر اتنی کرپشن ہوتی ہے. چیئرمین پیپلز پارٹی بلاول بھٹو زرداری نے کہا ہے کہ وفاقی ترقیاتی بجٹ مل کر بنانے کی شرط پر عمل درآمد نہیں کیا گیا. چارٹر آف اکانومی کہیں سے ڈکٹیٹ نہیں ہو سکتا. حکومت کو اتحادیوں، سٹیک ہولڈرز اور اپوزیشن سے بھی مشاورت کر کے بجٹ بنانا چاہیے تھا. میثاق معیشت کرنا ہے تو سب سے مشورہ کرنا ہوگا. اس کے بغیر معاشی مسائل حل نہیں ہو سکتے. عوام کا مسئلہ یہ نہیں کہ جیل میں کون جائے گا کون نہیں. حکومت معیشت کے حوالے سے اقدام اٹھائے. پیپلز پارٹی مکمل تعاون کرے گی. آگے بڑھنے سے پہلے پرانے وعدوں پر عمل کیا جائے. اگر اس ملک کے عوام کا کسی سیاسی ایشو سے کوئی دلچسپی ہے تو وہ معاشی مشکلات، معاشی بحران، بڑھتی ہوئی مہنگائی، بے روزگاری اور غربت میں دلچسپی ہے. جناب وزیر اعظم صاحب نے چارٹر آف اکانومی کی بات کی. وہ چارٹر کہیں سے ڈکٹیٹ نہیں ہو سکتا. اگر ہم نے ایک نیشنل اکنامک چارٹر بنانا ہے تو پھر سب سے مشورہ ہونا پڑے گا. اگریمنٹ کے تحت ہم نے جو آنے والے بجٹ تھا، جو آپ کا پی ایس ٹی پی چاروں صوبوں کے تھا، ہم سے مل بیٹھ کے آپ کو وہ بنانا چاہیے تھا. اور افسوس کے ساتھ ہم نے اس شرط پہ عمل بھی نہیں کیا. اور ہم سمجھتے ہیں، پاکستان پیپلز پارٹی کے میرے اپنے ممبران سمجھ رہے تھے کہ اگر ہم اس حصہ میں شامل ہوتے تو ہم مثبت طریقے سے آپ کا اس عمل پہ کنٹریبیوٹ کر سکتے. وزیر خزانہ نے بجٹ میں اسٹیشنری آئٹمز پر ٹیکس نہ لگانے کا اعلان کر دیا. محمد اورنگزیب نے قومی اسمبلی میں اظہار خیال کرتے ہوئے کہا کہ ٹیکسز لگانے کا مقصد خسارے میں کمی لانا ہے. قیمتوں میں بگاڑ پیدا کرنے والی سبسڈی کا خاتمہ کیا جائے گا. بجٹ سے متعلق مثبت تجاویز کا خیر مقدم کرتے ہیں. تاجر دوست اسکیم کا حصہ نہ بننے والے تاجروں کے خلاف کارروائی کا وقت آ گیا ہے. حکومت ٹیکس ٹو جی ڈی پی کو 13% تک بڑھانے اور مہنگائی میں کمی کے لیے پرعزم ہے. کوشش ہے کہ اگلا IMF پروگرام آخری ہو. PIA کی نجکاری کے عمل کو تیز کیا جا رہا ہے. ملک کو کھویا ہوا مقام واپس دلائیں گے. حکومت معیشت کی بہتری کے لیے صوبوں کے ساتھ مل کر کام کرے گی. سیکیورٹی داروں کی کارکردگی پر اعتماد اور فخر ہے. حکومت جامع منصوبہ بندی سے چینی باشندوں کی سیکیورٹی یقینی بنا رہی ہے. PIA کی نجکاری کے عمل کو تیزی سے آگے بڑھایا گیا ہے. اسٹیشنری آئٹمز کے لیے ٹیکس ایگزمپشن کو برقرار رکھا گیا ہے. اب وقت آ گیا ہے کہ جو دکاندار FBR کی تاجر اسکیم کا حصہ نہیں بنتے ان کے خلاف سخت اقدامات کیے جائیں. ہمیں اپنی مسلح افواج اور سول آرمڈ فورسز کی کارکردگی اور قربانیوں پر فخر ہے. حکومت ایک جامع منصوبے کے ذریعے چینی ماہرین کی سیکیورٹی کو یقینی بنا رہی ہے. ہم حتی المقدور کوشش کریں گے کہ اگلے IMF پروگرام کو پاکستان کا آخری پروگرام بنایا جا سکے. اس حوالے سے کئی اہم اقدامات لیے گئے ہیں جن کے نتیجے میں مہنگائی میں نمایاں کمی ہوئی ہے. آڈیو لیکس کیس میں اسلام آباد ہائی کورٹ نے ایڈیشنل اٹارنی جنرل کی جانب سے چیمبر میں سماعت کی استدعا مسترد کر دی. جسٹس بابر ستار نے ریمارکس دیے کہ کسی کو فون ٹیپنگ کی اجازت دینے کا کوئی قانون موجود نہیں ہے. جو کچھ ہو رہا ہے وہ غیر قانونی ہے. تفصیلات اسلام آباد سے اس رپورٹ میں. بشرا بی بی اور نجم ثاقب کی آڈیو لیکس کے خلاف درخواست پر سماعت اسلام آباد ہائی کورٹ کے جسٹس بابر ستار نے کی. ایڈیشنل اٹارنی جنرل منصور اقبال دوگل نے عدالت کو بتایا کہ وزارت داخلہ نے ایک SOP جاری کیا. ISI اور IB براہ راست سروس پرووائڈر سے ڈیٹا لے سکتی ہیں. دیگر قانون نافذ کرنے والے ادارے ضرورت پڑنے پر ان ایجنسیز سے ڈیٹا لے سکتے ہیں. جسٹس بابر ستار نے کہا کہ یہ SOP تو ایک سیکشن آفیسر نے جاری کیا ہے, متعلقہ اتھارٹی کا ذکر نہیں. وزارت داخلہ کے پاس یہ اختیار کیسے ہے؟ کس قانون کے تحت یہ SOP جاری کیا گیا؟ وارنٹ کے بغیر لائیو لوکیشن کیسے شیئر کی جا سکتی ہے؟ حکومت نے کس قانون کے تحت فیصلہ کیا کہ یہ ڈیٹا حاصل کر سکتے ہیں؟ دوران سماعت PTA نے عدالت کو بتایا کہ ہم نے کسی کو فون ٹیپنگ کی اجازت نہیں دی. PTA سرویلنس نہیں کر رہی, PTA ریگولیٹر ہے. اسلام آباد پولیس کے وکیل نے عدالت میں بتایا کہ نہ ہم سرویلنس کرتے ہیں نہ ہی کال ریکارڈ کرتے ہیں, بلکہ وقوع ہونے کے بعد میٹیریل لیتے ہیں. میٹیریل لینے کے لیے ہماری سمجھ کے مطابق وارنٹ لینا ضروری نہیں. جسٹس بابر ستار نے استفسار کیا کہ 11 سال میں وارنٹ لینے کی آپ کو ضرورت پیش نہیں آئی. کس نے IG کو کہا کہ وارنٹس نہ لیں؟
एडिशनल अटॉर्नी जनरल ने अदालत में कहा कि चेंबर समात रख लें, आपको आगाह कर देंगे। जस्टिस बाबर सत्तार ने रिमार्क्स दिए कि क्या मैं आपसे दहशतगर्दों से मुतल्लिक पूछ रहा हूँ, सिर्फ कानून का पूछा है, ये नेशनल सिक्योरिटी का मामला नहीं। आपकी चेंबर समात की दरख्वास्त मुस्तरद करता हूँ। अदालत ने ऑडियो लीक्स केस की समात गैर मुअय्यना मुद्दत तक के लिए मुलतवी कर दी। अदालत ने कहा कि आइंदा समात की तारीख तहरीरी हुक्मनामे में जारी होगी। आगे बढ़ें और आपको बताएं, पेशावर हाई कोर्ट ने दहशतगर्दी को दोबारा आबादकारी के खिलाफ इमल वली खान की दरख्वास्त पर रिमार्क्स दिए। कमीशन बनाना हुकूमत का काम है, ऐसा हुक्म देना हुकूमत के काम में मुदाखलत होगी। ANP के मरकजी सदर इमल वली खान की दहशतगर्दों की दोबारा आबादकारी के खिलाफ दायर दरख्वास्त पर पेशावर हाई कोर्ट में समात हुई। जस्टिस SM अतीक ने रिमार्क्स दिए कि क्या आप चाहते हैं कमेटी बने और रिपोर्ट सील हो जाए, मसले को आपस में बैठकर क्यों हल नहीं कर लेते। वकील दरख्वास्त गुजार ने कहा, मालूम होना चाहिए दहशतगर्दों की दोबारा आबादकारी क्यों हो रही थी। जस्टिस SM अतीक ने रिमार्क्स दिए, आप तो उस वक्त PTM का हिस्सा थे, कमेटी बनाते। एडिशनल अटॉर्नी जनरल ने कहा, कमेटी बनाना वफाकी हुकूमत का मैंडेट है। जस्टिस असदुल्ला ने दरख्वास्त गुजार को मुखातिब करते हुए कहा, अगर हम कमीशन बनाने का कहें तो यह हुकूमत के काम में मुदाखलत होगी। आप हुकूमत को दरख्वास्त दें, अगर दरख्वास्त मुस्तरद हुई तो अदालत आ जाना। साबिक वफाकी वजीर अब्बास अफरीदी ने मुस्लिम लीग नून को खैर आबाद कह दिया। अब्बास अफरीदी ने बाकायदा इस्तीफा पार्टी के सूबाई सदर अमीर मकाम और मरकजी जनरल सेक्रेटरी एहसन इकबाल के नाम भिजवा दिया। अब्बास अफरीदी का कहना है, जाती मसरूफियात की बिना पर सियासत छोड़ रहा हूं। इस्तीफे में इस बात की भी यकीन दहानी कराई वो किसी पार्टी में शमूलियत इख्तियार नहीं कर रहे। बानी PTI की रिहाई के लिए सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल का एहतजाज। अरकान सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल ने पार्लियामेंट हाउस के सामने पैदल मार्च किया। सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल के अरकान ने एहतजाज के दौरान बानी PTI के हक में नारे लगाए। शुरा ने बानी PTI को रिहा करो के प्ले कार्ड उठा रखे थे। बैरिस्टर गौहर, उमर अयूब, उस्मान डार की वालदा रेहाना डार भी एहतजाज में शरीक थे। शिकवे शिकायतें दूर, पीपल्स पार्टी ने बजट मंजूरी में हुकूमत की हिमायत का फैसला कर लिया। पार्लिमानी पार्टी के इजलास के बाद मीडिया टॉक में सैयद नवीद कमर का कहना था कि मुज़ाकरात के कई दौर हुए, हुकूमत ने शिकायत दूर करने की यकीन दहानी कराई है। पंजाब के हवाले से भी हमारे तहफ़्फ़ुज़ात दूर करने की यकीन दिलाया गया। मुल्क में कतई तौर पर अदम इस्तेहकाम नहीं होने देंगे। शाजिया मरी ने कहा कि आला क़यादत ने अरकान को हुकूमत से मुज़ाकरात पर एतमाद में लिया, हुकूमत को वादे वफा करने का मौका दे रहे हैं। तमाम लोगों के कि जी जो तबका टैक्स अदा करता है, ज़्यादा बोझ भी उन्हीं के ऊपर डाला जाए। अब ये कोई सही फिलॉसफी नहीं है। हम ये ज़रूर बिलीव करते हैं कि प्रोग्रेसिव टैक्सेशन हो, मतलब इनकम टैक्स वगैरह के पे ज़्यादा इन्हासार हो और सेल्स टैक्स और जो इनडायरेक्ट टैक्स है उस पर कम हो। पार्टी के चेयरमैन को अपने मेंबरान को हर तरीके से प्रोटेक्ट करना होता है, उन्हें सपोर्ट करना होता है और उनके ज़रिए उस आवाम को सपोर्ट करना होता है जिन्होंने उनकी कैंडिडेट्स पर एतमाद किया। तो ये हुकूमत की जो एश्योरेंसेस है उसको इस वक्त एक्सेप्ट करेंगे और उन्हें मौका देंगे। PTI रहनुमा फैसल जावेद ने कहा है कि बल्ले का निशान छीन कर वोटर का हक उससे छीना गया। हमारा मुतालबा है बल्ले का निशान वापस किया जाए। आइन कहता है कि किसी भी शहरी के हकूक को तल्फ ना किया जाए। उन्होंने कहा, अवाम के मैंडेट के साथ जो हुआ उसे तारीख कभी नहीं भूलेगी। जुल्म की तमाम हदें पार हो चुकी हैं, अब हमें हमारा हक वापस चाहिए। बल्ले का निशान छीना गया, अवाम से छीना गया, PTI से नहीं, अवाम से छीना गया। ये बात बार बार सामने आ रही है कि वो फैसला बहुत ही गलत फैसला और उसकी वजह से आज जो वोटर का जो राइट है वो मुतासिर हुआ, उसके राइट को उससे छीना गया। क्या हुआ, किस तरह से निशान गया, उसके बाद पार्टी को जो हमारे कैंडिडेट्स थे उनको जो मुश्किलात हुई, जो हुआ वो सारा और अवाम के मैंडेट पर जो डाका डाला गया है। न्यूज़ स्टूडियो से फिल वक्त इतना ही। देखते रहिए ABN न्यूज़, क्योंकि ABN है कौम की सोच।